बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। चौथी जमात के तलबा व तालबात, उम्मीद है कि आप सब खैरियत से होंगे। प्यारे बच्चों, आप वाकिफ़ है कि कल जो हमारा लेक्चर था वो सच्चा इंसाफ, जो आपका बारिस्तान उर्दू यानी कि उर्दू की चौथी किताब जिसको हम कहते हैं, और जो सफ़ा नंबर 23 से शुरू होता है सच्चा इंसाफ, और इसका पहला हिस्सा हमने पढ़ा था कि पहले मैं रिव्यू करना चाहता हूं कि जो हमने कल पढ़ा, जो हमारे कल के लेक्चर में आपने सुना कि एक औरत जो थी चूल्हा जलाई बैठी थी, उसके बच्चे वहाँ रो रहे थे, और जब हज़रत उमर रज़ियल्लाहु ताला अन्हु रात के दौरान वहाँ तो यानी कि खबरगिरी के लिए निकले, तो हज़रत उमर रज़ियल्लाहु ताला अन्हु के दिल में बड़ा तरस आया, यानी कि रंजीदा हुआ उसका दिल ये देखकर। तो जब उसने ये माजरा पूछा कि बच्चे क्यों रो रहे हैं, तो यही जवाब आया कि बच्चे भूख के मारे बिलख रहे हैं। लेट अस स्टार्ट, चलो शुरू करते हैं हम आज का सबक। आप अपनी किताब अपने सामने रखिए और मेरे साथ पढ़िए। आप इन्हें खाना क्यों नहीं देती? आप कहते, हज़रत उमर रज़ियल्लाहु ताला इस औरत से कहती कि आप इन्हें खाना क्यों नहीं देती? हज़रत उमर रज़ियल्लाहु ताला उन्होंने पूछा, मैं इतनी देर से खड़ा देख रहा हूँ, चूल्हे पर हांडी चढ़ी है, आखिर ये कब तैयार होगी? कि मैं देख रहा हूँ कि अगर हम इसको कश्मीरी में कहें तो ये कि इस हज़रत उमर रज़ियल्लाहु ताला ने में इसके देग थमज अत पे दानस पे अत क्या दलील यह कर अत मज कर सब्जी क्या कर तैयार, सुन क्या अत मज कर तैयार चीज़ ये अत मज त्रोमुत से। तो जवाब क्या, इस औरत का जवाब क्या आया? हांडी में कुछ नहीं है। औरत ने जवाब दिया, अत मज कहें। इस औरत ने कहा, बच्चों को बहलाने के लिए सिर्फ पानी चढ़ा दिया है, चाहती हूँ कि किस तरह इन्हें नींद आ जाए और ये सो जाए। सुबहान अल्लाह। तो वो कह परेशानी जन, और क्या अल्लाह ताला सब्र दितमुत, अत आबस ग्रख दिवान और वन शुरन कि वहीं गैस तैयार, वहीं गैस तैयार, और यही कहती थी उमर से कब इनको नींद आ जाए और ये सो जाए। हज़रत उमर रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ने देखा तो वाकई हांडी में सिर्फ पानी और कुछ कंकरियां थीं। इस औरत के पास खाने को कुछ नहीं था। बच्चे भूख से बेहाल हो रहे थे। उनकी तसल्ली के लिए औरत ने चूल्हा जलाकर हांडी में पानी और कंकरियां डाल दी थी, ताकि बच्चे ये समझे कि खाना पक रहा है। औरत बेचारी बेवा थी, बच्चे लावारिस और यतीम थे, घर में कमाने वाला कोई नहीं न था। देखिए प्यारे बच्चों, मामला ऐसे था कि अगर इसे दूसरो, अगर हम अपने गांव की तरफ देखें तो यहाँ भी ऐसे घर हैं जिनके घर में कोई कमाने वाला मर्द नहीं है, और जो बेवा खातून हैं जिनके बच्चे भी हैं, और उनका ख्याल अब किसको रखना है? हमसायों को, गाँव वालों को, कि इनको ये भूखे न मर जाएं, क्योंकि ये सबक हमें पहले ही सिखाया गया है। देखिए, जब हज़रत उमर रज़ियल्लाहु ताला ने भी हमें ये सबक दिया है कि हमें ख्याल रखना चाहिए अपने हमसाये, अपने इर्द गिर्द पास लोगों का, कोई भूखा ना सो जाए, कोई भूखा ना मर जाए। और ये जो औरत थी, ये बेवा थी, इसके घर में कोई कमाने वाला नहीं था, और ये बच्चे लावारिस थे, यतीम थे। तो प्यारे बच्चे, क्या हुआ? बैतुल माल से भी कोई वजीफ़ा मुकर्रर नहीं हुआ था, और क्योंकि इनको बैतुल माल से कोई वजीफ़ा मुकर्रर नहीं हुआ था, क्योंकि अभी तक मालूम नहीं था कि ऐसी हालात है इस औरत की। आपने दर्द भरे लहजे में कहा, माई, खलीफा को तुमने इत्तला क्यों न दी? और इस हज़रत उमर रज़ियल्लाहु ताला की जान पर कुर्बान हो जाओ। तो क्या कहते हैं इस औरत से, ए माई, आपने खलीफा को तुमने इत्तला क्यों न दी?
عورت نے جواب دیا میری اور عمر رضی اللہ تعالیٰ کے درمیان اللہ فیصلہ کرے گا، میں ان سے کیوں کہوں گی؟ ان کا فرض ہے کہ وہ اپنی رائے کی خبر گیری کریں، اگر وہ اپنا فرض پورا نہیں کر سکتے تو ان کو خلیفہ بننے کا کیا حق ہے؟ اللہ۔ اور یہ عورت اس حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے کہتی ہے کہ یعنی کہ میں کل اللہ کے سامنے یہ فیصلہ کروں گی کہ جو عمر رضی اللہ تعالیٰ ہے وہ رایا کی خبر گاری یعنی کہ عوام کی خبر گاری خیر گیری کریں گے، اگر وہ اپنا فرض نہیں سمجھتے تو کیا حق ہے اس کو خلیفہ بننے کا؟ پیارے بچوں دیکھو، حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ پریشان ہو گئے، یہ سن کر وہ فوراً بیت المال پہنچے، آٹا گھی اور کھجوریں لیں، پیٹھ پر لاد کر چلنے لگے تو آپ کے غلام نے کہا امیر المومنین، اور اس نے کیا کیا؟ بیت المال سے اپنی ہی یعنی کہ پنن شان پہ چیز اوٹ کھزر وزر اور لوگ پکناونی پت کیا گو، اور اس کی غلام نے کہا امیر المومنین، اے امیر المومنین رضی اللہ تعالیٰ آپ کیوں تکلیف کر رہے ہیں، لائیے میں پہنچا دوں، ول مہد پکناوائے۔ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کہا نہیں، جب قیامت میں تم میرا بوجھ نہیں اٹھا سکتے تو آج میں تم سے اپنا بوجھ کیوں اٹھواؤں؟ یعنی کہ مسائل قیامت میون بوٹ کہ آج کے بھٹل نات بچ، یہ کہہ کر آپ سارا سامان خود لے کر اس عورت کے پاس پہنچے، خود بیٹھ کر چولہا پھونکا اور پت گو یہ امس زینش پانے دتن ات دانس پھک دان لوگ زالنی، کھانا تیار کر کے بچوں کو پیٹ بھر کھلایا، بچے ہنسی خوشی سو گئے، اور یہ شر کھینا یعنی اصل پہ یڑ برتھ بات یہ رنت جو بچے تھے وہ سو گئے خوشی سے۔ چلتے وقت عورت نے کہا اے رحم دل انسان، خلیفہ بننے کے لائق تو تم ہو نہ کہ عمر، ونس اے رحم دل انسان، مگر امس ما اس پتہ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ ونس ژٕ چھُ خلیفہ بننے لائق حضرت عمر نہ کہ۔ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ بولے مائی معاف کرنا، عمر رضی اللہ تعالیٰ میں ہی ہوں، مجھ سے واقعی کوتاہی ہوئی ہے کہ اب تک آپ کی خبر نہ پوچھی، اور حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ کی جان پر قربان ہو جاؤں، کیا ونس تم ونس بوجھ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ میں تجھے معافی میں ہیٚکہِ نہٕ خبر گیری ونگتے پوچھت کی۔ اس کے بعد حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے بیت المال سے عورت اور بچوں کا وظیفہ مقرر کر دیا، پتہ گو بیت المال پہ ان ستھ خاطر وظیف مقرر کہ ام پتہ رت رتس میں پن وظیف واتان یہ کھین چین خاطر یہ سامان وغیرہ۔ میرے بچوں، یہ تھا سچا انصاف جس میں کریکٹر تھا حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا۔ پیارے بچوں، یہ اسلام کے سپاہ سالار، اسلام کے ایسے سکون تھے جو نبی کے ساتھی بھی تھے، جن کو اللہ تعالیٰ نے جنت کی بشارت بھی دی تھی، اور ہمیں یہ سبق بار بار پڑھنا چاہیے، اس سے ہمیں نصیحت ملتی ہے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ، اللہ حافظ۔